अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियम। वेलकम टू MR के बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स की तरफ रुख करने से पहले अपने न्यू सब्सक्राइबर्स से रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप लोगों ने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि जो भी अपडेट्स इस चैनल पे आती हैं फ्यूचर में उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों को बर वक्त मिलती रहे। साथ ही साथ वीडियोज़ को लाइक किया करें, शेयर किया करें, कॉमेंट सेक्शन में जो फीडबैक है इन वीडियो से रिलेटेड वो मस्त दे दिया करें। आज के एजेंडे की तरफ रुख करते हैं और सबसे पहले जो बात करेंगे वो मखसूस नशस्तों के हवाले से चीफ जस्टिस कासिम फाइज ईसा ने जो अक्सरियती जजों की वजाहत पर 9 सवालों के जो जवाब मांगे थे उनकी डिटेल्स आप लोगों से शेयर करूंगी। चीफ जस्टिस कासिम फाइज ईसा ने 14 सितंबर के डिप्टी रजिस्ट्रार के नोट पर जो वजाहत मांगी थी उस पर चीफ जस्टिस कासिम फाइज ईसा ने रजिस्ट्रार से 9 सवालात के जवाब तलब कर रखे थे और जो 9 सवाल पूछे गए थे काजी फाइज ईसा की जानिब से। सबसे पहला सवाल ये था कि इलेक्शन कमीशन और PTI की मुतफरिक दरखास्तें कब दाखिल की गई, ये पहला सवाल। दूसरा सवाल है जजेस कमेटी के सामने दरखास्तें क्यों पेश नहीं की गई। तीसरा सवाल दरखास्तें समाअत के लिए कब मुकर्रर हुई और इस बारे में कॉस्ट लिस्ट क्यों जारी नहीं की गई। चौथा सवाल है क्या फरीकैन और अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी किया गया। पांचवा सवाल किस कोर्ट रूम या चैम्बर में किन जज साहिबान ने समाअत की। छठा सवाल है ऑर्डर सुनाने के लिए कॉज लिस्ट क्यों जारी ना हुई। सातवां सवाल हुक्मनामा जारी करने के लिए वक्त मुकर्रर क्यों ना किया गया। आठवां सवाल है ओरिजिनल फायर और असल हुक्मनामा जमा कराए बगैर वेबसाइट पर कैसे अपलोड हुआ। लास्ट सवाल है वजाहती हुक्मनामा सुप्रीम कोर्ट वेबसाइट पर अपलोड करने का हुक्म किसने दिया। और दूसरी जानिब रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के कहते हैं कि जवाब की तफसीलात सामने आ गई थी। इलेक्शन कमीशन और PTI की दरखास्तों पर गौस लिस्ट जारी नहीं हुई और ना ही किसी कमरे अदालत में इन दरखास्तों पर समाअत हुई है। ज़राए ने ये बताया है, ये रिपोर्ट की है कि जजेस के किसी चैम्बर में दरखास्तें पर बैठने के लिए के बारे में मालूमात नहीं है और ना ही वेबसाइट पर अपलोड होने से पहले फाइल रजिस्ट्रार ऑफिस को भिजवाई गई है। चंद दिन कबल सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच ने मखसूस नशस्तों के केस में इलेक्शन कमीशन और PTI के दरखास्तों पर वजाहत में कहा था कि 12 जुलाई के फैसले में कोई अभाम नहीं है। सुप्रीम कोर्ट 12 जुलाई का शॉर्ट ऑर्डर बहुत वाज़ह है। अक्सरियती जजेस ने लिखा था कि इलेक्शन कमीशन ने इस हुक्म को गैर ज़रूरी तौर पर पेचीदा बनाया जबकि फैसले पर अमल दरामद ना करने के संगीन नताइज होंगे। सेकंड एजेंडे की तरफ रुख करते हैं और सेकंड एजेंडा जो है वो एमएल वली खान के हवाले से एक स्टेटमेंट सामने आई है। पहले स्टेटमेंट पे बात करेंगे, फिर एमएल वली खान के ऊपर मैं अपना जो एक छोटा सा तज्जिया है या मेरा ओपिनियन है आप इसको कह दें कि वो मैं आप लोगों से शेयर करूंगी। ये मेरा ज़ाती ओपिनियन होगा। सदर अवामी नेशनल पार्टी ANP एमएल वली खान ने कहा कि 19वीं तरमीम साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने मुस्लिम लीग को इस्तेमाल करते हुए बंदूक की नोक पर मंजूर करवाई थी। कराची में तकरीब से खिताब करते हुए एमएल वली खान का कहना था कि सियासतदानों में भी काली भेड़े हैं, एक इदारे को दूसरे के काम में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। एमएल वली खान ने कहा कि आईनी अदालत चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का हिस्सा थी। 18वीं तरमीम के लिए हम सब ने कितनी कुर्बानियां दी मगर 19वीं तरमीम मुस्लिम लीग को इस्तेमाल करते हुए इफ्तिखार चौधरी ने बंदूक के नोक पर मंजूर करवाई। उनका कहना था एमएल वली खान का कि रिटायर्ड जजेस और एडहॉक जजेस को नहीं लेना चाहिए मगर हाई कोर्ट से डायरेक्ट वकील जज बनते हैं, क्या वो ठीक है। सबसे बड़ी गलती यही होती है कि हाई कोर्ट के वकील को बराह रास्त जज बना दिया जाता है। मुझे भी पता है कि आपको भी पता है कि इन वकला को जज कौन बनाता है, वो किन की खिदमत करते हैं। सदर ANP ने मजीद कहा कि अब जो आईनी तरमीम होने जा रही है इससे 19वीं आईनी तरमीम ख़त्म होने को है जिसके बाद जज के इंतखाब पार्लिमान करेगी। इससे कबल बिलावल भुट्टो ने भी कह चुके हैं कि जो 19वीं तरमीम है वो सुप्रीम कोर्ट की धमकी की वजह से लानी पड़ी है मगर अब कुछ भी हो मिसाक़े जमहूरियत के मुताबिक अदालती इस्लाहात ला कर रहेंगे। और कहा भी कि जो अब इजलास होगा उसमें हर सूरत में बिलावल भुट्टो ने कहा था कि वो ये आईनी तरमीम मंजूर करके ही रहेंगे। और एमएल वली खान जो है वो भी अब मुतहरिक हो गए हैं इस आईनी तरमीम में और मरीम नवाज से भी इनकी मुलाकातें हो रही हैं। एमएल वली खान के हवाले से तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी, जितने भी मेरे पश्तून हजरात ये व्लॉग देख रहे हैं वो अच्छी तरह से जानते होंगे कि इनको माजी में क्या कहा जाता था। अभी कुछ अरसा कबल ही आप देखें उस तक इस नौजवान के लिए क्या अल्फाज इस्तेमाल किए जाते थे, इस नौजवान की क्या हैसियत थी ANP के अंदर, वो अल्फाज मैं इस्तेमाल नहीं करूँगी जो वर्ड यूज़ किया जाता है इनके लिए व्लॉग में, लेकिन जो आम आवाम इसके लिए इस्तेमाल करती थी और इसको एक नाकारा पुर्जा था ये ANP का। और इस नाकारे पुर्जे ने जो है वो एकदम से हमने देखा कि फ्लाई किया, फिर लैंड किया और लैंड करते ही इनकी जो असम्बली की है नेशनल असम्बली की तकरीर को उठा के देख लें तो उसमें आते साथ इस नौजवान ने
کوئی بات نہیں کی، اس نے اسٹیبلشمنٹ سے بات شروع کی، اسٹیبلشمنٹ میں بات ختم کی، اس کے اوپر زبردست قسم کی الٹیاں کی، اور اس کے بعد الٹیاں کیے جا رہے ہیں مسلسل اسٹیبلشمنٹ کے اوپر الٹیاں کیے جا رہے ہیں۔ پی ٹی آئی اگر آج ایک بات معمولی سے بھی کر دیتی ہے، کچھ بھی کر دیتی ہے، ٹھیک ہے، اسٹیبلشمنٹ اس کو پکڑ کے جو ہے صحیح دھلائی کرتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن ایمن ولی خان جو ہیں وہ آخر کس پرپس کے لیے لانچ کیے گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ پی ٹی آئی کیونکہ بڑی مضبوط ہے، این پی کی کوئی اس ٹائم جو ہے وہ کے پی میں کوئی رینکنگ نہیں ہے، وہ کسی رینک پہ نہیں آ رہی، وہ کوئی کمپٹیشن میں نہیں ہے، لیکن ایک دم سے ایمن ولی خان کو اٹھایا جاتا ہے۔ ایمن ولی خان، اور سب سے ہاٹ اور سب سے انٹرسٹنگ جو ٹاپک ہے پاکستان میں اس ٹائم، وہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر جو ٹارگٹ کرتا ہے، جو اس کے اوپر کیچڑ اچھالتا ہے، اسی کو ہیرو مانا جاتا ہے۔ تو ایمن ولی خان جو ہے وہ ایک دم سے اٹھے ہیں اور انہوں نے کیچڑ جو ہے وہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے اوپر گرانا شروع کر دیا ہے، لیکن اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان کی جانب سے بالکل خاموشی ہے، ان کو کوئی کچھ کہا نہیں جا رہا، لاڈلا ان کو بھی کر دیا گیا ہے، بڑا ہی وہ لاڈلے بنے ہوئے اس ٹائم اسٹیبلشمنٹ کے، اور ان کے اوپر بول بھی رہے ہیں، بڑی بڑی سٹیٹمنٹس بھی دے رہے ہیں، لیکن ان کا بال بیگا بھی نہیں ہو رہا۔ لیکن دوسری جانب اگر کوئی ایک پی ٹی آئی کا بھی عام ورکر بھی ہو، اگر وہ کوئی بات کر لے تو وہ ایک دم سے اٹھا لیا جاتا ہے۔ خیر، بات کرتے ہیں بیکاریوں کے حوالے سے خبر ہے، سیاسی بیکاری کی بات نہیں کری، جو ہماری عام عوام بیکاری، یہ سیاسی بیکاری بھی ہمارے پاس ہیں جو باہر جاتے ہیں، فنڈز لیتے ہیں، پھر کھاتے ہیں، پھر جیب میں ڈالتے ہیں، لیکن اس ٹائم بات کریں گے ہم سعودی حکومت کی۔ سعودی حکومت نے پہلے بھی اسٹرکٹلی کہا تھا ہمارے جو یہاں پہ وزارت مذہبی امور کو کہ آپ چھان بین کر جو ہے وہ عمرے کے لیے بھیجا کریں جو آتے ہیں پاکستانی، لیکن کیونکہ ان میں جو بیکاری ہیں پاکستان سے، وہ مذہبی فریضہ ادا کرنے کے لیے ان کی آڑ میں وہ جاتے ہیں اور پھر سعودی عرب میں جو ہے وہاں بھیک مانگتے ہیں، جس سے وہاں کا جو ہے بڑا ہی ان کا نظام جو ہے وہ ڈسٹرب ہو رہا ہے، سسٹم جو ہے ان کا ڈسٹرب ہو رہا ہے۔ پاکستان کی وزارت مذہبی امور کے ذرائع نے بتایا کہ سعودی حکام نے خبردار کر دیا ہے کہ اگر عمرہ اور حج کی آڑ میں آنے والی بیکاریوں پر قابو نہ پایا گیا تو اس کا پاکستانی عمرہ اور حج زائرین پر منفی اثرات پڑے گا۔ رپورٹ کے مطابق سعودی وزارت مذہبی امور نے پاکستان کی وزارت مذہبی امور کو انتباہ جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ پاکستان لازمی بیکاریوں کو عمرہ ویزے کے تحت خلیجی ممالک میں داخل ہونے سے روکنے کے لیے سخت کارروائی کرے۔ پہلے بھی میں نے کہا کہ تھریڈ آیا جس کو سیریس اس طرح سے نہیں لیا گیا، جس کی وجہ سے یہ سب کچھ اب ہمیں دیکھنا پڑ رہا ہے۔ پاکستانی وزارت مذہبی امور نے عمرہ ایکٹ لانے کا فیصلہ کیا ہے، جس کا مقصد عمرہ کا انتظام کرنے والی ٹریول ایجنسیوں کو ریگولیٹ کرنا اور انہیں قانونی نگرانی میں لانا ہے۔ عمرہ زائرین ہیں وہ جاتے ہیں اور وہاں پہ بھیک مانگتے ہیں، ایک مذہبی جو فریضہ ہے اس کو بھی اب خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن یہ ہمارا فرض بنتا ہے ایز اے پاکستانی اور ہماری گورنمنٹ کا اور ہماری وزارت مذہبی امور کا کہ وہ اسٹرکٹلی ایسے رولز بنائیں کہ جس کے تحت جو ہے وہ جو یہ بیگرز ہیں یہ نہ جائیں اور جو باقی لوگ ہیں وہ متاثر نہ ہو، جنہیں عبادت کرنی ہے اور وہاں جانا ہوتا ہے، ان کے لیے مشکلات نہ پیدا ہوں۔ لیکن کہہ دیا گیا ہے کہ ایکٹ لائیں گے، عمرہ ایکٹ لائیں گے، امید کی جا رہی ہے کہ جلدی لائیں اور جتنا جلدی ہو سکے اس ایشو کو سارٹ آؤٹ کریں، کیونکہ بڑی بدنامی کا باعث ہمارے لیے بنے گا یہ ایشو۔ خیر، آج کی ویلوگ سے اتنا ہی، آپ لوگ سے ملاقات ہوگی ایک نئی ویلوگ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ انٹل دین، اللہ حافظ۔